अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमारा टॉपिक है हिस्ट्री का हु वर द वीवर्स। वीवर्स ऑफन बिलोंग टू कम्युनिटी। ये जो वीवर्स थे ये उन कम्युनिटीज़ के थे जिनकी स्पेशलाइजेशन थी वीविंग में, यानी कि धागों से जो है वो कपड़े बना रहे थे। ये जो स्किल था, ये जो हुनर था, ये एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक जो है ट्रांसफ़र होती थी। जैसे कि किसी का बाप जो है इस प्रोफेशन में इन्वॉल्व है तो उसके बच्चे भी बिल्कुल यही काम करते थे, वो भी यही कपड़े बनाते थे। जैसे डंटी वीवर्स जो थे बंगाल के, इसी तरह जुलास जो और मोमिन जिनको कहते थे वो नॉर्थ इंडिया के थे। साली एंड काइकुलर, इसी तरह दिवानगाज जो साउथ इंडिया के थे। ये कुछ खास कम्युनिटीज़ है जो फेमस थे, मशहूर थे वीविंग में या कपड़े बनाने में। सबसे पहले इसमें आता है स्पाइनिंग। स्पाइनिंग में चूंकि ये आमतौर पे औरतें करते थे, इसमें ये चरखा और टकली का इस्तेमाल करते थे। चरखा में ये जो है धागे बनाते थे, जो आमतौर पर जो है इसको हाउस होल्ड स्पाइनिंग इंस्ट्रूमेंट के जरिए इसको हम चरखा के नाम से पुकारते हैं, या कश्मीरी कशर पर वन युंदर युंदर कतन। तो अत मज दाग या पंदा बनावन। इसके बाद क्या किया जाता था, इस थ्रेड को जो है जो ये धागा बनाया जाता है इसको रोल किया जाता है टकली पे। टकली एक किस्म का, जैसे हम ये जो है एक किस्म का जो है इंस्ट्रूमेंट था, तो उस पे इस धागे को रोल किया जाता था। जब स्पाइनिंग खत्म होती थी तो फिर इस थ्रेड को, इस धागे को जो है क्लोथ बनाया जाता था और वीवर्स इसको क्लोथ बनाते थे। मोस्ट ऑफ द कम्युनिटीज जो है वीविंग कम्युनिटीज जो है ये काम करते थे, वीविंग का काम करते थे। कलर के लिए, कलर्ड टेक्सटाइल्स के लिए जो है इस धागे को पहले डाई दे दी जाती थी, और डाई के लिए जो है डायर होता था, या जिसको हम रंगरेज भी कहते हैं। और प्रिंटेड क्लोथ के लिए प्रिंट जो व्यूवर्स है उनको जरूरत पड़ती थी स्पेशल ब्लॉक प्रिंटर्स की, जिनको कहते थे चिप्पी गार्स। हैंडलूम वीविंग या जो है इसके साथ जो ऑक्यूपेशन एसोसिएट था, इससे बहुत सारे लोगों को जो है रोजगार या लाइवलीहुड मिल जाता था, यानी कि मिलियंस ऑफ जो इंडियंस थे इस प्रोफेशन में इन्वॉल्व थे। डिक्लाइन ऑफ इंडियन टेक्सटाइल्स, किस तरह से ये फिर खत्म या बर्बाद होगी, जब डेवलपमेंट होगी कॉटन इंडस्ट्रीज की ब्रिटेन में, इससे बहुत ज़्यादा असरअंदाज हुआ है इंडिया में जो है टेक्सटाइल प्रोडक्शन मुख्तलिफ तरीक़ों से। पहले हम देखेंगे इंडिया में जो है अब इसको कम्पीट करना था, मुकाबला करना था ब्रिटिश टेक्सटाइल्स के साथ यूरोपियन और अमेरिकन मार्केट्स में। दूसरी बात, एक्सपोर्टिंग जो टेक्सटाइल्स थे जो इंग्लैंड एक्सपोर्ट होते थे, ये भी बहुत मुश्किल काम बन गया था, क्योंकि इस पे बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगते थे, बहुत ज़्यादा ड्यूटीज़ लगते थे, उस पे बहुत ज़्यादा ड्यूटीज़ इम्पोज होती थी जो इंडियन टेक्सटाइल्स इंपोर्ट होते थे ब्रिटेन। शुरू में 9th सेंचुरी के शुरू में जो है इंग्लिश जो थे उन्होंने कॉटन टेक्सटाइल जो है सक्सेसफुली उसमें उन्हें कामयाबी मिली, यानी कि जो उनके ट्रेडिशनल मार्केट्स थे अफ्रीका में, अमेरिका में या यूरोप में, जो हज़ारों की तादाद में व्यूअर्स से इंडिया में, वो उनका जो एम्प्लॉयमेंट था वो ख़त्म हो गया। बंगाल में जो व्यूअर्स थे उनको सबसे ज़्यादा जो है असर पड़ा है इससे। इंग्लिश और यूरोपियन कंपनीज जो है अब उन्होंने बंद किया इंडियन गुड्स खरीदना, जो ये इंडिया से
چیزیں خریدتے تھے، جو ان کے ایجنٹس تھے، اب وہ ایڈوانس نہیں دے رہے تھے سیکیور سپلائی کے لیے. تو اس میں جو ہے جو اثر انداز ہوئے ویورز، انہوں نے کچھ پٹیشنز بھی گورنمنٹ کے خلاف ڈالے تاکہ انہیں مدد ملے. اس سے بھی زیادہ جو ہے ورسٹ سچویشن ہو گئی 1830 میں. جو ہے برٹش کاٹن کلوتھ جو ہے انڈیا میں بہت زیادہ مقدار میں آ گئی. اٹ فلڈ انڈین مارکیٹ. ان فیکٹ اگر دیکھا جائے بائی 1880 2/3 جو ہے ٹوٹل کاٹن کلوتھز کا جو انڈینز ویئر کرتے تھے، یہ عام طور پہ پروڈیوس ہوتے تھے برٹین میں. اس سے بھی جو ہے اثر پڑا نہ صرف اسپیشلسٹ ویورز کو بلکہ سپائنرز کو بھی، جو ہزاروں کی تعداد میں گاؤں میں رہنے والی عورتیں تھیں جو اپنا جو ہے روزگار اس سے کماتے تھے کاٹن سپائننگ کاٹن سے، وہ بھی جاب لیس ہو گئی. ہینڈلوم ویورز جو ہے ہینڈلوم ویونگ بالکل ختم نہیں ہوئی انڈیا میں. اس کا یہ ریزن ہے کہ کچھ قسم کی جو ہے کلوتھز جو ہے وہ مشین سے نہیں بنائے جاتے تھے. جیسے یہ ساری اس کو کس طرح سے جو ہے مشینز بنائے جن کا انٹرائکیٹ بارڈر ہوتا تھا. اس طرح یہ ٹریڈیشنل ووون پیٹرن سے ہی بنائے جاتے تھے. اور بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی نہ صرف امیر لوگوں سے بلکہ جو مڈل کلاس لوگ تھے ان کو بھی اس چیز کو بہت زیادہ ڈیمانڈ کرتی تھی. نہ ٹیکسٹائل مینوفیکچر جو برٹین کے تھے وہ یہ کورس کلوتھز بھی نہیں بنا سکتے تھے جو ہے پور آدمیوں سے بنائے جاتے تھے. آپ نے سنا ہوگا جو شولاپور ہے ویسٹرن انڈیا میں، اسی طرح جو ہے مدورا جو ہے ساؤتھ انڈیا میں، یہ جو 2 ٹاؤنز ہیں یہ بہت بڑے سینٹرز بنے، نئے سینٹرز بنے ویونگ میں لیٹ 19th سینچری میں. اس کے بعد جو ہے جب نیشنل موومنٹ شروع ہوئی، مہاتما گاندھی نے لوگوں کو ارج کیا کہ آپ نے بائیکاٹ کرنا ہے جو بھی ٹیکسٹائلز امپورٹ ہوتے ہیں، اور ہینڈ سپن جو ہاتھ سے بنائی ہوئی چیزیں ہیں انہی کو استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے، جیسے کھادی جو ہے ایک کپڑا تھا جو ہاتھ سے بنایا جاتا تھا، یہ ایک سمبل بن گیا نیشنلزم کا. چرخا جو ہے یہ ریپرزینٹ کرتا تھا اب انڈیا کو، اور یہ ٹرائی کلر جو ہمارا ہے انڈیا کا ہے، جو انڈیا کا فلیگ ہے، جھنڈا ہے، اس میں یہ بیچ میں لگایا گیا تھا جو انڈین نیشنل کانگریس نے 1931 میں کیا. تو ویورز اور سپائنرز کے ساتھ کیا ہوا، جنہوں نے جو ہے اپنے جابز روزگار کھو دیے. کچھ ویورز اس میں ایگریکلچرل لیبرز بن گئے، کچھ سٹیوں کی طرف مائیگریٹ کر گئے کام کی تلاش میں، اور بہت سارے جو ہے پلانٹیشنز میں افریقہ میں یا ساؤتھ امریکہ میں کام کرنے چلے گئے. اور کچھ ہینڈلوم ورکرز جو ہے انہیں جاب ملا نئی کاٹن ملز میں، جو بمبے میں یا آج کل کی ممبئی میں جو ہے ایڈپٹ ہو گئے، احمد آباد میں، شولاپور میں، ناگپور میں اور کانپور میں. تو اس لیے اس سے آگے ہم نیکسٹ ٹاپک میں بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.